अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हम एक नया सीरीज़ शुरू कर रहे हैं और न्यूमेरिकल्स आज हम शुरू करेंगे सेकेंड ईयर के फिज़िक्स के। ये हमारे पास पहला क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन हमारे पास पहले यानी चैप्टर नंबर 11 इलेक्ट्रोस्टैटिक का है। What is the magnitude of the force of attraction between an iron nucleus bearing charge Q is equal to 26E? ये कहता है कि फोर्स ऑफ अट्रैक्शन की मैग्नीट्यूड कितनी होगी एक आयरन न्यूक्लियस की जिसमें चार्जेस 26E है और किसके दरमियान एंड इट्स इनरमोस्ट इलेक्ट्रॉन और इसके इनरमोस्ट यानी सबसे करीब तरीन जो इलेक्ट्रॉन है और न्यूक्लियस है इन दोनों के दरमियान फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कितनी होगी इफ द डिस्टेंस बिटवीन देम इज 1 मल्टीप्लाई 10 पावर माइनस 12 मीटर। अगर इन दोनों के दरमियान फासिला डिस्टेंस जो है वो 1 मल्टीप्लाई 10 पावर माइनस 12 हो। तो बहुत आसान क्वेश्चन है। चलिए सॉल्यूशन की तरफ चलते हैं। सॉल्यूशन है हमारे पास इसका पहले हम इसकी डेटा जो है वो कलेक्ट करते हैं। जो डेटा गिवन है पहले हमारे पास जो है वो न्यूक्लियस की चार्ज है तो इसको हम नाम देते हैं Q1। Q1 हमारे पास कितना है वो हमें गिवन है 26E। 26E का मतलब है कि इसकी हमारे पास टोटल जो चार्ज है वो बराबर है 26 मल्टीप्लाइड 1.6 मल्टीप्लाई 10 पावर माइनस 19 यानी एक चार्ज की मिकदार है वो 1.6 मल्टीप्लाई 10 पावर माइनस 19 है और इसमें कुल तादाद इन चार्जेस की कितनी है 26। तो टोटल जो चार्ज होगी वो हमारे पास इतनी आएगी। दूसरा हमारे पास जो है वो होगी Q2 वो होगी इस इनरमोस्ट इलेक्ट्रॉन की और ये इनरमोस्ट इलेक्ट्रॉन की चार्ज की मैग्नीट्यूड भी हमारे पास 1.6 मल्टीप्लाई 10 पावर माइनस 19 होगी। ये दोनों हमारे पास कितने होंगे इसको हम लिखते हैं कूलम में। तो ये हमारे पास कूलम और ये भी हमारे पास कूलम में आ गया। तीसरा जो डेटा गिवन है वो हमारे पास है इसकी डिस्टेंस R हमारे पास गिवन है 1 मल्टीप्लाई 10 पावर माइनस 12 मीटर इन दोनों की। ये तो हमें डेटा गिवन है। अब इसके अलावा जो हमें चाहिए वो दो चीज़ें हैं या एक चीज़ है। एक तो हमने कर ली वो 26 मल्टीप्लाई ये हमने कर लिया क्योंकि उन्होंने ये दिया था। दूसरी चीज़ जो रहती है वो है K की वैल्यू यानी कूलम कांस्टेंट जो हमारे पास है और उसकी वैल्यू हमारे पास क्या है 9 मल्टीप्लाई 10 पावर प्लस 9। ये हमारे पास इसकी इतनी वैल्यू बनती है। अब हम इसको लिखते हैं। इसकी जो फार्मूला है यानी इसकी जो रिक्वायरमेंट है फोर्स ऑफ अट्रैक्शन वो हमारे पास कितनी होगी हमने मालूम करनी है इसकी फोर्स। तो चलो चलते हैं लिखते हैं कि एज वी नो दैट या एज फ्रॉम कूलम लॉ एज वी नो दैट जैसा कि हमें पता है हमें क्या पता है कूलम लॉ की जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन या रिपल्जन है वो हमारे पास बराबर है F इज इक्वल टू K Q1 Q2 डिवाइडेड बाय R स्क्वायर। तो ये अगर आप देख ले तो सारा डेटा हमें गिवन है और सिर्फ इसकी वैल्यू पुट करते हैं पुटिंग द वैल्यूज को पुट करने के बाद हम इसकी कैलकुलेशन करेंगे। जो इन दोनों के दरमियान कितनी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है वो हमें पता चल जाएगा। तो F इज इक्वल टू K की वैल्यू हमारे पास क्या है 9 मल्टीप्लाई 10 पावर प्लस 9 और इसको मल्टीप्लाई करेंगे Q1 के साथ जो कि हमारे पास है 26 मल्टीप्लाइड 1.6 मल्टीप्लाइड 10 पावर माइनस 19 और इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे Q2 के साथ जो कि हमारे पास है 1.6 मल्टीप्लाई 10 पावर माइनस 19। इसको हम मल्टीप्लाई करते हैं तो इसको डिवाइड करेंगे R स्क्वायर के ऊपर और R स्क्वायर हमारे पास गिवन है 1 मल्टीप्लाइड 10 पावर माइनस 12 और इसको हम करेंगे होल स्क्वायर। अगर आप इसको कैलकुलेट करेंगे
اس کو کیلکولیٹ کرنے کا آسان طریقہ یہ ہے کہ یہ جو بغیر پاور کے جو ہمارے پاس ویلیوز ہے ان کو آپس میں ملٹیپلائی کر لے، 10 کو ایک جگہ لے کے اور اس کی پاور کو مائنس یا پلس کر لے، بالکل اسی طرح جس طرح میں کر لیتا ہوں. ابھی دیکھ لے f is equal to 9 multiplied 26 multiplied 1.6 multiplied 1.6. اب اس کی آخر میں لکھ دیں پاور، جو کہ ہمارے پاس یہاں پہ 9 بنتی ہے پلس 9، اور دوسرا ہے ہمارے پاس مائنس 19، اور تیسرا ہے ہمارے پاس مائنس 19، اور نیچے جو ہمارے پاس ویلیوز ہیں وہ اسکوئر کی وہ 2 دفعہ ہو جائے گی. 1 کو ہم اسی طرح 1 لکھیں گے، اور یہ ہمارے پاس 10 پاور مائنس 12 اسکوئر کا یہ بن جائے گا 10 پاور مائنس 12. یہ ویلیو ہم فائنڈ کرنے کے لیے کیا کرتے ہیں، ان ساروں کو ہم ملٹیپلائی کر لیتے ہیں، جو ہمارے پاس یہ آتی ہیں اس سے جو بھی آتا ہو، اور یہ دونوں پاور کو ہم اوپر لے جائیں گے اور یہ ہمارے پاس کیا ہو جائے گا، پلس ہو جائے گا. تو f از اکول ٹو اس کی ویلیو سے آتا ہے 599.04. یہ آپ اگر ملٹیپلائی کریں گے تو یہ آپ کو یہ ویلیو دے گا، اور یہ اگر آپ کیلکولیٹ کر لیں تو اس طرح لکھ لیتے ہیں 9 مائنس 19 مائنس 19، اور یہ دونوں ہم اوپر لکھ لیں تو یہ پلس 12 اور پلس 12 آ جائے گا. تو ان ساروں کو کیلکولیٹ کرنے کے بعد جو فورس کی ویلیو ہمارے پاس رہتی ہے وہ ہے ہمارے پاس 599.04 ملٹیپلائی 10 پاور مائنس 5 نیوٹن. ان ساروں کو اگر آپ کیلکولیٹ 9 مائنس 19 مائنس 19 پلس 12 پلس 12 تو اس سے آتا ہے 10 پاور مائنس 5. اگر آپ اسی طرح لکھتے تو بھی صحیح ہے، اگر آپ اس طرح لکھتے اس کو، یہ پوائنٹ کو ہم ادھر تک لے آئیں گے تو یہ ہمارے پاس ہو جائے گا 5.99 ملٹیپلائی 10 پاور، یہ ہم نے 2 پوائنٹ آگے کی ہے تو یہ ہمارے پاس پلس میں 2 چلی جائے گی تو یہ بن جائے گا مائنس 3 نیوٹن، جو کہ آلموسٹ اگر ہم اس کو راؤنڈ آف کریں گے، راؤنڈ آف کرنے کے بعد یہ ہمارے پاس تقریباً بنتی ہے کتنا بنتی ہے 6 ملٹیپلائی 10 پاور مائنس 3 نیوٹن. اور یا اس کو آپ اس طرح بھی لکھ سکتے ہیں f is equal to 6 مائنس 3 نہیں لکھتے 10 پاور، اس کو لکھتے ہیں 6 ملی نیوٹن. تو جو الیکٹران انر موسٹ الیکٹران ہے اور جو ہمارے پاس نیوکلیس ہے، ان دونوں کے درمیان جو فورس آف اٹریکشن ہے وہ اس کیس میں 6 ملی نیوٹن ہے. ہوپ آپ کو سمجھ آیا ہوگا. اگر آپ کو کوئی مشکل ہے یا آپ نہیں سمجھ سکتے تو آپ پلیز رابطہ کر لیں، کمنٹ کر لیں، اور آگے بھی انشاءاللہ ہم اسی طرح اپلوڈ کرتے رہیں گے. خدا حافظ.